तमाम देखने व सुनने वाले मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, आज मैं आपको एक ऐसा अमल बताने जा रहा हूँ। सिर्फ झाड़ू लगाते वक्त एक नाम पढ़ लेना, घर में दौलत ही दौलत होगी, पैसे चारों तरफ से आएंगे, गरीबी खत्म हो जाएगी, पैसों का ढेर लग जाएगा, हर मुश्किल ख़त्म हो जाएगी, हर हाजत पूरी हो जाएगी, हर मकसद हर काम पूरा होगा इंशाअल्लाह। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, झाड़ू लगाते वक्त अल्लाह पाक का एक नाम दिल से पढ़ लीजिए। प्यारे दोस्तों, इस अमल की बरकत से आपके घर में दौलत ही दौलत बरसने लगेगी। यह नाम अल्लाह की रहमत को पाने का ज़रिया है। इस नाम को पढ़ेंगे तो अल्लाह पाक की रहमत मिलेगी। ये वजीफ़ा अगर आप पढ़ेंगे तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस नाम का ज़िक्र अल्लाह की रहमत को पाने का ज़रिया है, जो हर चीज़ का मालिक है, हर रिज़्क़ का वाहिद रज़्ज़ाक़, अपने बंदों पर अपनी रहमतों की बरसात करने वाला बेशक अल्लाह ताला है। दोस्तों, इस अमल से आपको पहला फ़ायदा तो ये है कि जब आप झाड़ू लगाते हुए इस नाम को खूब ध्यान से, प्यार से और यकीन के साथ पढ़ते हैं, घर की हर गंदगी के साथ आपकी ज़िंदगी की परेशानियां भी दूर हो जाएंगी। जैसे झाड़ू घर के कोने कोने से धूल मिट्टी साफ़ करती है, वैसे ही अल्लाह की कुदरत से, इस नाम की बरकत से आपके दिलो दिमाग से फ़िक्रों की धूल, टेंशन की मिट्टी और गमों की कंकड़ियाँ एक एक करके साफ़ हो जाएंगी। हर मुश्किल जो सालों से आपके ऊपर सवार थी वो ख़त्म हो जाएगी प्यारे दोस्तों, और आपको ऐसी राहत महसूस होगी जैसे कोई भारी बोझ दिल से उतर गया हो। घर में एक खुशगवार सुकून और बरकत महसूस होने लगेगा, जो लगेगा पहले कभी नहीं था। प्यारे दोस्तों, इससे एक और दूसरा फ़ायदा आपको ये होगा कि पैसे चारों तरफ से आने के रास्ते खुल जाएंगे। अल्लाह का ये नाम पढ़ने से आपका रिज़्क़ इतना वसी हो जाएगा कि सिर्फ एक तरफ से नहीं बल्कि चारों तरफ से पैसे आएंगे। नौकरी से, बिजनेस से, दोस्त और रिश्तेदारों की तरफ से, गैबी मदद से और ऐसे ज़रियों से जहां का आपने सोचा भी नहीं था। आपको मालो दौलत ऐसी ऐसी जगह से मिलेगी जहां से आप सोच भी नहीं सकते। दौलत आकर आपके घर को भर देगी। एक छोटा सा सोर्स भी इतना बढ़ जाएगा कि आप हैरान रह जाएंगे, जैसे कोई छुपा हुआ ख़जाना खुल गया हो। प्यारे दोस्तों, हर महीने नए नए ज़रिए पैदा हो जाएंगे और ऐसी जगह से इनकम आएगी, कमाई आएगी कि जहां से आपने सोचा भी नहीं होगा, जहां से आपका गुमान भी नहीं होगा, और वो भी इतना कि पहले जितना कभी महसूस होता था वो अब बिल्कुल नहीं। जो कमी पहले महसूस होती थी वो अब बिल्कुल महसूस नहीं होगी। प्यारे दोस्तों, तीसरा फ़ायदा ये होगा कि गरीबी का नामो निशान मिट जाएगा। जी हाँ प्यारे दोस्तों, गुर्बत, तंगदस्ती ख़त्म हो जाएगी। और ये भी याद रखिए, गरीबी सिर्फ पैसों की कमी नहीं होती, बल्कि दिल की तंगी, सोच की तंगी, ज़िंदगी की तंगदस्ती होती है। इस अमल से अल्लाह पाक उस गरीबी की जड़ को ही उखाड़ फेंकेगा। अल्लाह पाक के फजलो करम से वो गरीबी, वो तंगदस्ती जो जिसकी वजह से आप परेशान थे, वो ख़त्म हो जाएगी। घर में दौलत का ढेर लगना शुरू हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, घर की चीज़ों में बरकत आ जाएगी, खाने पीने में मिठास आ जाएगी, कपड़ों और असबाब में लॉन्गेविटी आ जाएगी, एक पैसा भी वेस्ट नहीं होगा, हर रुपया अपना काम करेगा और फिर लौट कर और बढ़ कर आएगा। वो दिन दूर नहीं जब आप खुद सोचेंगे कि ये वही घर है जहां पहले महीने के एंड तक पैसे ख़त्म हो जाते थे, अब यहां दौलत की बरसात हो रही है। चौथा फ़ायदा ये कि हर हाजत पूरी होने लगेगी, चाहे वो छोटी हो या बड़ी, पर्सनल हो या फैमिली की। अल्लाह के इस नाम की बरकत से आपकी हर ज़रूरत पूरी हो जाएगी, बिना मेहनत के ज़्यादा, बिना किसी से मांगे, बिना किसी को तकलीफ़ दिए। जैसे एक माँ बाप बच्चे की छोटी छोटी ख्वाहिश पूरी करते हैं, प्यारे दोस्तों, आपकी हर एक हाजत पूरी हो जाएगी। अल्लाह पाक के फजलो करम से आपकी हाजतें इस अमल के ज़रिए आसानी से पूरी हो जाएंगी। प्यारे दोस्तों, एक हाजत पूरी होगी तो दूसरी खुद ब खुद हल होने लगेगी। ज़िंदगी का हर हिस्सा, घर, रिश्ते, सेहत, औलाद, इल्म, सब में आसानियाँ पैदा हो जाएंगी। और पांचवा फ़ायदा ये कि हर मकसद और हर काम पूरा होना शुरू हो जाएगा। जो सपने आप देखते थे, जो टारगेट्स आपने सेट किए थे,
जो आपके मकसद से ज़िंदगी में, जो आपके गोल्स थे, जिन्हें आप पाना चाहते थे, अपने मुरादों को, अपने ख्वाबों को पूरा होते हुए देखना चाहते थे, जो काम अधूरे थे, सब एक एक करके मुकम्मल होने लगेंगे। इस नाम की क़ुव्वत से, इस नाम की ताकत से, अल्लाह पाक के फजलो करम से आपको हिम्मत, तौफीक और असबाब सब मिलेगा। प्यारे दोस्तों, हर मुश्किल रास्ता आसान हो जाएगा, हर रुकावट दूर हो जाएगी और हर काम में बरकत आ जाएगी कि वो जल्दी और बेहतर तरीके से पूरा हो। ज़िंदगी एक स्मूथ सफ़र बन जाएगी जहां हर कदम पर आपको कामयाबी मिलेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, झाड़ू लगाते वक्त अल्लाह के इस पाक नाम को दिल से यकीन के साथ और प्यार भरी आवाज़ में पढ़ लीजिए। इस अमल की बरकत से आपके घर में दौलत ही दौलत का सिलसिला और भी ज़बरदस्त तरीके से शुरू हो जाएगा। यह नाम अल्लाह के फजलो करम से, ये नाम पढ़ेंगे तो अल्लाह पाक के फजलो करम से आपको रिज़्क़ मिलेगी, मालो दौलत मिलेगी, खुशहाली मिलेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, ज़िंदगी को हर तरह की तंगी से निकाल कर खुशहाली की मंजिल तक ले जाएगा ये वजीफ़ा। मेरे प्यारे दोस्तों, पहला फ़ायदा, बहुत सारे फ़ायदे हैं इस अमल के। एक फ़ायदा ये है कि घर की हर चीज़ में बरकत आ जाएगी। सिर्फ पैसे ही नहीं, बल्कि जो कुछ भी घर में है, चावल का पैकेट, दाल का डब्बा, तेल की बोतल, कपड़े, फर्नीचर, सब में ऐसी बरकत पैदा हो जाएगी कि हर चीज़ बहुत देर तक काम आएगी और उसकी क्वालिटी भी बेहतर महसूस होगी। जैसे एक छोटा सा खाना पूरे घर का पेट भरकर खिला देता है, वैसे ही घर की हर चीज़ अपनी असल क़ुव्वत दिखाने लगेगी। वेस्ट बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। 1 रुपया खर्च करने पर 2 काम हो जाएंगे। ये बरकत इतनी यूनिक होगी कि लोग खुद नोटिस करने लगेंगे, आप खुद महसूस करेंगे कि आपके घर में चीज़ों की कमी कभी नहीं होगी। प्यारे दोस्तों, बल्कि हर चीज़ वक्त से पहले पूरी हो जाएगी इंशाअल्लाह। बस आपको ये एक आसान सा और प्यारा सा पावरफुल अमल कर लेना है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, एक और फ़ायदा इस अमल का ये है कि पैसे आने के नए नए और अनोखे ज़रिए बन जाएंगे जो पहले कभी आप सोच भी नहीं सकते थे। जैसे कोई पुराना कर्ज वापस मिल जाएगा जो आप भूल चुके थे, कोई इन्वेस्टमेंट जिसमें उम्मीद नहीं थी वो अचानक प्रॉफिट देने लगेगा, कोई बिज़नेस आइडिया जो सिर्फ दिमाग में था वो असल में काम करने लगेगा और अच्छा फ़ायदा देने लगेगा। चारों तरफ से ऐसी वक्त पर पैसे आएंगे जब ज़रूरत सबसे ज़्यादा होती है। जैसे कोई, प्यारे दोस्तों, आपको लगेगा कोई गैबी हाथ आपकी मदद कर रहा हो। 1 महीने में इतना कमाई होगा कि आप सोचते रह जाएंगे ये सब कहाँ से आ रहा है। प्यारे दोस्तों, हर तरफ से दौलत का सिलसिला चलता रहेगा, कभी गिफ्ट के रूप में, कभी बोनस के रूप में, कभी नई नई मौक़ों के रूप में, कभी मुनाफे के रूप में। प्यारे दोस्तों, इस अमल का एक और बहुत फ़ायदा, बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा ये है कि गरीबी जड़ से इस अमल की बरकत से ख़त्म हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, वो दोबारा गरीबी, तंगदस्ती कभी वापस नहीं आएगी इंशाअल्लाह। गरीबी सिर्फ पैसों की कमी नहीं बल्कि सोच की कमी भी होती है। इस नाम की बरकत से आपकी सोच बदल जाएगी, आप अमीर बनने की सोचने लगोगे और बड़ी बड़ी चीज़ों के बारे में सोचने लगोगे और अल्लाह पाक आपको उस सोच के मुताबिक असबाब अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। घर में दौलत का ढेर लगना शुरू हो जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, और घर के हालात दिन ब दिन बेहतर होते जाएंगे और वह पुरानी तंगदस्ती की यादें सिर्फ यादें रह जाएंगी और घर में हर तरफ खुशहाली और खुशबू महसूस होगी। प्यारे दोस्तों, एक और इस अमल का बड़ा फ़ायदा यह है कि हर मुश्किल और हर परेशानी दूर होने लगेगी। जो भी दिक्कत घर में चल रही होगी, चाहे वो पैसों को लेकर दिक्कत हो या फैमिली रिलेटेड हो या सेहत से रिलेटेड हो, और वो एक एक करके सारी परेशानियां ख़त्म होने लगेंगी। इस अमल से अल्लाह पाक के फजलो करम से आप पर गोया रहमत की चादर होगी। आप हर मुश्किल से आसानी से निकल जाएंगे, हर मुश्किल आसानी से हल हो जाएगी। एक परेशानी ख़त्म होगी तो दूसरी खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगी। ज़िंदगी में एक ऐसा सुकून आ जाएगा कि हर दिन ताज़ा हवा की तरह महसूस होगी, ताज़ी हवा की तरह। हर टेंशन का बोझ दिल से उतर जाएगा और घर में खुशी और इत्मीनान आ जाएगा। प्यारे दोस्तों, 5वां फ़ायदा ये है कि हर हाजत और हर मकसद इतनी आसानी से पूरा होना शुरू हो जाता है इस अमल की बरकत से कि आप हैरान रह जाएंगे।
जी हाँ प्यारे दोस्तों, छोटी छोटी ज़रूरतों से लेकर बड़ी बड़ी ख्वाहिशों तक सब कुछ सारी चीज़ें वक्त पर पूरी होने लगेंगी अल्लाह के इस नाम की बरकत से। प्यारे दोस्तों, आपको इतना मिलेगा जो आपको चाहिए, और कभी कभी उससे भी बेहतर और बढ़कर मिलेगा। जो आपने मांगा भी नहीं होता वो सब कुछ मिलेगा इस वजीफ़े से। प्यारे दोस्तों, हर काम में कामयाबी मिलेगी इंशाअल्लाह। हर काम कंप्लीट होगा, हर काम पूरा होगा, हर ख्वाब, हर सपना हकीकत की तरफ बढ़ेगा। ज़िंदगी एक ऐसे स्मूथ फ्लो में आ जाएगी जहां हर चीज़ अपने आप सही जगह पर फिट हो जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, एक बार झाड़ू लगाते वक्त इस अमल को कीजिए, इस वजीफ़े को पढ़ लीजिए, फिर इसके कमाल देखिए। लेकिन उसके लिए ज़रूरी ये है कि आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। अगर आप वीडियो को पूरा नहीं देखेंगे, अमल को सही तरीके से नहीं समझेंगे, नहीं करेंगे, तो आपको फ़ायदा कैसे होगा। इसलिए अमल को करने के लिए सही तरीके से वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, झाड़ू लगाते वक्त अल्लाह के इस नाम मुबारक को दिल की गहराइयों से पूरे यकीन और मोहब्बत के साथ पढ़ लीजिए। इस अमल की बरकत से आपके घर में दौलत का इतना ज़बरदस्त सिलसिला शुरू होगा। आपको इतनी दौलत मिलेगी कि हर तरफ से पैसे और खुशहाली आपकी तरफ आएंगे, जैसे मानो खुशहाली और दौलत का चश्मा फूट गया हो। ये नाम अल्लाह पाक की रहमत, इस नाम को पढ़ेंगे तो अल्लाह पाक की रहमत नसीब होगी। प्यारे दोस्तों, इस अमल के इतने फ़ायदे होंगे कि हम गिना नहीं सकते और आप गिन भी नहीं सकते। इस अमल से घर की हर तरह की पैसों की दिक्कत दूर हो जाएगी। फाइनेंशियल हालत में ऐसी तब्दीली आएगी कि लोग हैरान रह जाएंगे। एक दिन आप देखेंगे कि घर में जो पुरानी कमी थी वो बिल्कुल मिट गई। न सिर्फ रोज़ की ज़रूरतों के पैसे आ जाएंगे, बल्कि एक्स्ट्रा और सरप्लस इनकम होने लगेगी। प्यारे दोस्तों, आप सेविंग और इन्वेस्टमेंट करने लगेंगे। हर महीने के हिसाब देखकर आप खुद सोचेंगे कि इतने ज़्यादा पैसे कहाँ से आ रहे हैं। अल्लाह पाक के इस नाम की बरकत से ऐसे ऐसे ज़रिए बन जाएंगे, खुल जाएंगे, जहाँ से आपने सोचा भी नहीं होगा। मेरे प्यारे दोस्तों, कभी कोई पुराना शख्स पैसे वापस ले आएगा, कभी कोई नई डील फाइनल हो जाएगी, कभी इन कमाई का कोई ज़रिया बन जाएगा, कभी दुकान चल पड़ेगा, कभी कारोबार चल पड़ेगा, कभी नौकरी लग जाएगी। दौलत चारों तरफ से आएगी, घर को एक अमीराना लुक दे देगी। प्यारे दोस्तों, इस अमल का एक और फ़ायदा यह है कि गरीबी एक एक करके जड़ से ख़त्म हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, गरीबी सिर्फ पैसों की कमी नहीं होती, वो एक जहनी और रूहानी बीमारी भी कई बार बन जाते हैं। प्यारे दोस्तों, इस अमल से अल्लाह पाक आपकी सोच को बेहतर बना देगा इस अमल की बरकत से। मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह पाक के फजल करम से आपकी इस तरह की हर परेशानी ख़त्म हो जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, इस अमल की बरकत से हर मुश्किल, हर परेशानी ख़त्म हो जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, जो भी दिक्कत आपके ऊपर होगी वो सब हल हो जाएगी और हर परेशानी आपसे दूर हो जाएगी इस नाम की बरकत से। प्यारे दोस्तों, हाजतें और हर ज़रूरत बिना किसी तकलीफ़ के पूरी हो जाएंगी। छोटी से छोटी चीज़ जो आपके दिल में थी वो आपको मिल जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, हम आपको अभी अमल का तरीक़ा बताएंगे। उससे पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप चैनल पर नए आए हैं और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो नीचे लाल रंग का एक बटन होगा, उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। साथ ही साथ बगल में एक बेल आइकन होगा, एक घंटे का निशान होगा, उसे दबा के ऑल पे प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली आपकी ज़रूरत की तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच आती रहें और आप उन वीडियोस को सबसे पहले देख सकें। प्यारे दोस्तों, वीडियो को लाइक करना हरगिज़ ना भूलिए, ये बिल्कुल फ्री है। आपका कुछ नहीं जाने वाला इस वीडियो को लाइक करने से, लेकिन ये वीडियो किसी ज़रूरतमंद तक पहुंच सकती है, किसी का फ़ायदा हो सकता है, किसी का भला हो सकता है। तो इस वीडियो को दिल से लाइक कीजिए। अच्छी बात को फैलाना सवाब का काम है, तो इस वीडियो को सवाब की नीयत से ज़्यादा शेयर भी ज़रूर कर दीजिए। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, आइए हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं, इस अमल को करने का तरीक़ा जानते हैं, समझते हैं। उससे पहले एक और बहुत ही प्यारी बात हम आपको बताते चलें कि मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, इस अमल को करने का तरीक़ा बेहद आसान है मेरी माओ बहनों। लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें कि अल्लाह ने चाहा तो हज़ारों अल्लाह के बंदे इस वीडियो को देखेंगे और इस अमल में शामिल होंगे।
اس ویڈیو میں شامل ہوں گے، تو آئیے ہم لوگ ساتھ مل کر دعا کر لیتے ہیں۔ کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا گیا آمین کب قبول ہو جائے اور ہم سب کی حاجتیں مرادیں پوری ہو جائیں۔ تو آئیے ساتھ مل کر ہم لوگ دعا کرتے ہیں پیارے دوستوں۔ اللہ نے چاہا تو ہم سب کی دعائیں قبول ہوں گی، ہم سب کی حاجتیں مرادیں پوری ہوں گی۔ تو آئیے دعا کر لیتے ہیں، آپ سب اس دعا میں شامل ہوئیے اور دعا پر آمین ضرور کہیے۔ تو آئیے دعا کرتے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، اے ہمارے رب، اے ہمارے پروردگار، ہم گناہگار ہیں، خطا کار ہیں، سیاہکار ہیں، میلے کچیلے ہیں یا رب، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہیں۔ مولا تعالی ہماری اس شرمندگی کو قبول فرما۔ یا اللہ ہمارے ماں باپ کی اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی بے حساب مغفرت فرما۔ یا اللہ ہمارے روزی میں، رزق میں، علم میں، عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب برکتیں عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کے گھروں کی تکلیفوں کو، پریشانیوں کو دور فرما، ہم سب کے روزی رزق میں خوب برکتیں عطا فرما، ہمیں رزق روحانی اور رزق جسمانی برکت و عافیت کے ساتھ عطا فرما۔ یا اللہ ہماری زندگی میں عافیت بھر دے، یا اللہ ہماری زندگی میں برکت بھر دے۔ مولا جو بے اولاد ہیں انہیں نیک و صالح اولادیں عطا فرما، جو بیمار حال ہیں انہیں شفاء کاملہ عطا فرما۔ میرے مالک و مولا عز و جل جن بھائی بہنوں کی شادیاں نہیں ہو رہی، جو اچھے رشتے کے انتظار میں بیٹھے ہیں، مولا تعالیٰ ان کے لیے غیب سے اچھے نیک سے نیک رشتے کے اسباب پیدا فرما۔ یا اللہ عز و جل جو بے روزگار ہیں انہیں اچھا روزگار عطا فرما، جو برسر روزگار ہیں ان کے رزق حلال میں خوب برکتیں عطا فرما۔ مالک و مولا عز و جل اپنے پیارے محبوب دانائے غیوب احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما۔ روز محشر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل ہم گنہگاروں کی ہر نیک و جائز دعا اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما۔ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین بحق لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، کامنٹ باکس میں جائیے اور جا کے آپ سبھی حضرات کامنٹ میں آمین ضرور لکھیے۔ کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا آمین کب قبول ہو جائے اور ہم سب کی حاجتیں پوری ہو جائیں، ہم سب کی مرادیں پوری ہو جائیں، ہم سب کی دعائیں قبول ہو جائیں۔ تو پیارے دوستوں کامنٹ میں آمین ضرور لکھیے۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، اس عمل کی اتنے فائدے ہیں، اگر جھاڑو لگاتے وقت یہ عمل آپ کر لیتے ہیں تو بڑی سے بڑی خواہشیں جو سالوں سے دل میں تھی وہ بھی ایک ایک کر کے حقیقت بننے لگیں گی۔ نہ کسی سے مانگنا پڑے گا، نہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلانا پڑے گا، آپ کو صرف رب سے مانگنا ہے۔ پیارے دوستوں، جو بندہ اللہ کے سامنے جھکتا ہے، دل سے اپنے رب سے مانگتا ہے، اسے کسی دنیا والے کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑتا۔ میرے پیارے دوستوں، اس عمل کی برکت سے آپ کا ہر مقصد، ہر کام پورا ہوگا، آپ کو اپنے ہر جائز مقصد میں اور ہر کام میں کامیابی حاصل ہوگی انشاءاللہ۔ جو سپنے آپ نے دیکھے ہیں، جو آپ کے پلان ہیں، جو آپ پانا چاہتے ہیں، جو آپ کے دل کی خواہشیں ہیں، آپ کی حاجتیں مرادیں ہیں، سب کچھ آسانی سے پوری ہو جائیں گی۔ اس عمل سے اللہ پاک کے فضل و کرم سے آپ کو صحیح فیصلے لینے کی توفیق ملے گی، صحیح وقت پر صحیح فیصلے لینے کی صلاحیت ملے گی۔ پیارے دوستوں، آپ کے ہر کام میں برکت آ جائے گی۔ میرے پیارے دوستوں، آپ کی ہر حاجتیں مرادیں پوری ہو جائیں گی۔ اس عمل کی برکت سے گھر کی ہر چیز میں برکت پیدا ہوگی۔ 1 روپیہ 100 روپے کا کام کرنے لگے گا۔ صرف پیسے ہی نہیں بلکہ ہر اسباب، ہر کھانا، ہر کپڑا، ہر فرنیچر، ہر چھوٹی سے چھوٹی چیز میں اللہ پاک کے فضل و کرم سے برکت اترے گی۔ دوستوں، جیسے آپ ایک پیکٹ چاول صرف 10 دن چلاتے ہوں، وہی پیکٹ 20-25 دن چل جائے گا۔
اور اس کی کوالٹی بھی بہتر محسوس ہوگی، ہر حاجت پوری ہوگی میرے پیارے دوستوں، ہر چیز میں برکت آ جائے گی، آپ کے گھر میں رحمت آ جائے گی دوستوں، پیسہ چاروں طرف سے آنے لگ جائے گا، اتنا زیادہ، اتنے انوکھے راستے ذریعے کھل جائیں گے کہ آپ پیسے گن نہیں پائیں گے، صرف نوکری یا بزنس سے نہیں بلکہ ایسی ایسی جگہ سے آپ کو مال و دولت ملے گی جہاں سے آپ کا گمان بھی نہیں تھا، جہاں سے آپ نے سوچا بھی نہیں تھا۔ جی ہاں میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، اب آئیے جان لیتے ہیں کہ آخر اس عمل کو آپ کو کرنا کیسے ہے، اس وظیفے کو کرنے کا طریقہ کیا ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ پاک صاف ہوں اور باوضو ہوں، اور جب بھی آپ اپنے گھر میں صفائی کرنے جائیں، جھاڑو لگانے جائیں تو آپ کو کیا کرنا ہے، اس وقت آپ کو دھیان رکھنا ہے کہ آپ وضو سے ہوں، آپ کا وضو ہو، اور اگر آپ کا وضو نہیں ہے تو جائیے اور وضو کر لیجئے، اور جھاڑو اٹھانے سے پہلے، جھاڑو لگانے سے پہلے آپ کو کیا کرنا ہے، آپ کو گھر میں کسی پاک صاف جگہ پر کھڑے ہو جانا ہے، ناپاک جگہ پر گندگی میں نہ کھڑے ہوں، پاک صاف جگہ پر کھڑے ہو جائیے، اور آپ کو ایک بار درود پاک پڑھنا ہے، اپنی حاجت اور اپنے مقصد کو، اپنے مرادوں کو اپنے ذہن میں رکھ کر، اپنے دل میں رکھ کر ایک بار درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سی بھی درود شریف آپ پڑھ سکتے ہیں، چاہے جو بھی آپ کو یاد ہو یا جو آپ کا دل چاہے۔ بہتر ہوگا کہ آپ درود ابراہیمی پڑھیے، درود ابراہیمی ہر مسلمان کو یاد ہوتی ہے، ہم آپ کو ایک بار درود ابراہیمی پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، یہ درود ابراہیمی ہے، آپ کو ایک بار پڑھ لینا ہے، ایک بار درود ابراہیمی جب آپ پڑھ لیں گے تو آپ کو کیا کرنا ہے، آپ کو پیارے دوستوں، آپ کو پڑھنا ہے یا رحیم، یا رحیم۔ جی ہاں پیارے دوستوں، یا رحیم آپ کو کتنی بار پڑھنا ہے، آپ کو پڑھنا ہے 11 بار، 11 بار یا رحیم پڑھیے۔ اس کے بعد آپ کو پڑھنا ہے یا رزاق۔ دیکھیے یا رحیم کیسے پڑھنا ہے آپ کو، یا رحیم یہ ہو گیا 1 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 2 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 3 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 4 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 5 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 6 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 7 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 8 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 9 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 10 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 11 بار۔ اس کے بعد آپ کو یا رزاق 11 بار پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھیں گے، یا رزاق یہ ہو گیا 1 بار، یا رزاق یہ ہو گیا 2 بار، یا رزاق یہ ہو گیا 3 بار۔ اس طرح سے ہم نے آپ کو 3 بار پڑھ کر سمجھایا، آپ کو پورے 11 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے، آپ کو کرنا یہ ہے کہ 1 بار سورہ فاتحہ پڑھ لینی ہے۔ جی ہاں، آپ کو 1 بار الحمد شریف پڑھنا ہے، ہم آپ کو 1 بار الحمد شریف بھی پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ پیارے دوستوں، یاد رہے جب آپ یہ وظیفہ پڑھیں تو آپ کا چہرہ قبلہ کی طرف ہونا چاہیے، یعنی پشچم کی طرف، قبلہ کی طرف، کعبہ شریف کی طرف، کعبہ شریف کی طرف رخ کر کے یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ تو ہم آپ کو 1 بار سورہ فاتحہ پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ آپ کو 1 بار سورہ فاتحہ پڑھنا ہے،
اس کے بعد آخر میں بھی وہی والی درود شریف ایک بار پڑھ لینی ہے جو آپ نے شروع میں پڑھی تھی، آخر میں بھی وہی والی درود پاک ایک بار پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد ہاتھ اٹھائیے اللہ کی بارگاہ میں اور درود شریف پڑھ کر دعا کے پہلے شروع میں اور آخر میں بھی درود شریف ضرور پڑھیے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے اللہ پاک سے دعا کیجیے اپنی حاجتوں کے لیے، اپنی مرادوں کے لیے، اپنے مقصد کے لیے، مال و دولت کے لیے، روزی رزق میں برکت کے لیے، گھر کی تنگی دور ہونے کے لیے، آپ کی دل کی مرادیں پوری ہونے کے لیے، آپ کی ضرورتیں پوری ہونے کے لیے، آپ کی خواہشیں پوری ہونے کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ دے کر اللہ سے دعا کیجیے، اور اپنے لیے بھی اور ساری دنیا کے مسلمانوں کے لیے بھی اور ہمارے لیے بھی دعا کیجیے میرے پیارے دوستوں۔ اس کے بعد آپ کو اپنے گھر میں جھاڑو لگانا ہے جیسے آپ لگاتے ہیں۔ یہ آج کا عمل ہے جو ہم نے آپ کو آج کے اس ویڈیو میں بتایا، اسے خود بھی کیجیے اور اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر بھی کیجیے، چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک کر دیجیے، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے، دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ